ये वो इज वाला फिर से बता दीजिएगा जो आपने बताया, जमाना हाँ मुजाफ है, इसमें हाँ अगर कोई। हाँ हाँ, ठीक है। वाओ जो है इस्तेनाफिया, यानी कि कोई भी सेंटेंस शुरू होता है जुमला, और अगर इज से शुरू हो रहा है तो इज में जो है एक फेल और फाइल जो है महजूफ होता है, यानी छुपा होता है। ठीक है, और वो फेल जो होता है वो उस्कुरू होता है, यानी याद दिलाया जाता है कोई चीज, याद करो ऐसा हुआ है। ठीक है, और इसमें इज जो है क्या होता है, इस्म इस्म ज़र्फ जमा है, और इज हमेशा मुजाफ बन के आता है। ठीक है। अखजना, अखजना फेल माजी है, जमा मुतकल्लिम है, मारूफ है, मुस्बत है, मुताद्दी है, सुलासी मुजर्रद से है, बाब नसरा, अखजा या खुजू, अखजन यानी लेना पकड़ना, और इसका रूट वर्ड है हमजा खा जाल। सही महमूज है और मबनी है क्योंकि ये फेले माजी है, और इसमें फाइल क्या है, नाहनू फाइल है। ठीक है। मीसाककुम, मीसाक क्या है, जामिद है, वाहिद है, मुजक्कर है, और नकरा मुजाफ इलल मारफा। को एक बार रिपीट कर दिए, मुझे मीसाक। मैम ये एक बार और बता दीजिए मीसाका का। हाँ मीसाक, हाँ ये मीसाक। ये थोड़ा सुनने में ऐसा लगा कि अभी स्पीड आपकी है, थोड़ा इन लोगों को परेशानी होगी। ठीक ठीक है, एक सेकंड होल्ड भाई, कोई आया है, चल रहा है। हाँ नहीं, मैं स्लो पढ़ रही हूँ, एक सेकंड। आज ही बुलवाएं कल, आज आज बिजी है थोड़ा। हाँ ठीक है, मीसाककुम पे थे ना। मीसाककुम जामिद है, वाहिद है, मुजक्कर है, नकरा मुजाफ इलल मारफा है, मंसूब है क्योंकि ये मफूल बन रहा है अखजा का, फतहा है क्योंकि ये वाहिद है। ठीक है, और मीसाककुम जो है दोनों मिला के मुरक्कब इजाफी है। ठीक है। अब वाव, इसमें कुम जमीर जो है मजबूर मुत्तसिल है, मुजाफ इलैह है। मिसाका जो है मुजाफ है, और कुम जो है मुजाफ इलैह है। आ रहा है समझ में? जवाब भी देते रहिए आप लोग के हाँ या नहीं जी, में। ये नहीं मंसूब है, मैम एक बार अखजा का और। मफूल बन रहा है ना। उसके हाँ, आगे क्या आपने बोला, तो वो छूट गया। उसके आगे हम मीसाका कुम, मीसाका मीसाका जो है वो जामिद है, वाहिद है, मुजक्कर है। नकीरा क्या, नकीरा के बाद क्या बताया था मैम आपने? मुजाफ इलल मारफा, यानी कि ये अच्छा नकरा, नकरा है होता है, और वो आगे जो मुजाफ इलैह होता है उस पे मार्फत कर रहा होता है ना, तो इसको मुजाफ अच्छा इलल मारफा बोलते हैं। तो अच्छा। नकरा, नकरा के साथ जो हम लोगों ने इसम पढ़े थे, हम लोगों ने 5 7 इसम पढ़े थे ना, जी इसमें आलम जमीर और जी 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 ये सब पढ़े थे ना। तो वो जी। इसमें सब, हाँ। हाँ वो सब जो है मुजाफ इलैह की जगह पे जब आते हैं, और पहला वाला जो हम्म मुजाफ होता है वो नकरा होता है, हम्म। अच्छा तो वो अगर ये आते हैं तो इसको जो सेंटेंस जब बोलते हैं तो नकरा मुजाफ इलल मारफा बोलते हैं। अच्छा। हाँ ये ये, नहीं पता था मैम। हाँ ये जो है नकरा, नकरा जब होता है तब। इलल मारिफा। हाँ इलल मारफा यानी मार्फत होती है, और मारफा में जो हम लोगों ने पढ़ा है ना, सारी चीजें पढ़ी ना, इसमें एक आलम माह पढ़ा है, हाँ। इसमें जमीर पढ़ा है, इसमें मौसूल, इसमें इशारा, ये सब मुजाफ इलैह की जगह पे आते हैं। जैसे इसमें जमीर आई है ना, कुम जमीर आई है, जी कुम जमीर और आई है जी। हाँ मिसाका जो है वैसे नकरा है। तो कुम इसमें मुजाफ इलैही अच्छा। है मैम। हाँ मुजाफ इलैह।
اور میساقہ جو ہے وہ مضاف. ہاں وہ مضاف ہے. اور یہ دونوں مل کے مرکب اضافی ہو کے مفعول بن گیا اخذنا کا. ٹھیک ہے. آگے بڑھیں. مفعول کس کا بنا میم؟ یہ اخذنا کا. اخذنا سے اخذنا کا. جی جی میم ہو گیا. ٹھیک ہو. آگے اب واؤ جو ہے عطف ہے. ہوں رفعنا. اب اس میں بتائیے آپ لوگ بتائیے کیا ہے یہ فعل کون سا ہے؟ ماضی ہے مضارع ہے؟ ماضی ہے. ماضی فعل ہے. ماضی ہے. فعل جمع ماضی کا متکلم متکلم ہے. کون سا صیغہ ہے؟ جمع متکلم. جمع کس کا جمع؟ جمع واحد کا. متکلم. جمع ہاں متکلم ہے. رفعان. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ معروف ہے، مثبت ہے، متعدی ہے، ریزننگ کی وہ رکھا ہے پہلی پنی پہ رکھا ہے. اور ثلاثی مجرد ہے، باب فتح سے ہے. رفع یرفع رفعن، اٹھانا یا بلند کرنا. ٹھیک ہے. اس میں رافعین صحیح روٹ لیٹر سالم اس ہے. طرح. رافعین جو ہے روٹ لیٹر ہے اور صحیح علت کے حساب سے یہ صحیح سالم ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں فائل کیا ہے بتائیے آپ. نحنو. نحنو ہاں نحنو. ٹھیک. ٹھیک ہے. نانو فائن ہے. اب فوقکم کو اب آپ لوگ بتائیے اس کو. اس میں اچھا اس کو چلیے ابھی ہم بتاتے ہیں، اس کو نہیں بتا پائیں گے کیونکہ جو ہے یہ فوقکم میں جو ہے یہ فوقن کا بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے. مشتق ہے یہ اور اسم جو ہے اسم ظرف مکان ہے. یہ جگہ بتاتا ہے نا. ٹھیک ہے. اور یہ بھی نکرہ مضاف الی المعرفہ ہے. اور منصوب ہے کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے. فتح ہے کیونکہ یہ واحد ہے. سیم اوپر کی طرح ہی میثاقکم کی طرح ہی فوقکم بھی ہے. ٹھیک ہے. مفعول بن واحد رہا ہے کیوں میم. مفعول بن رہا ہے یہ بھی. ہاں اور یہ مفعول بن واحد ہے. واحد ہے ہاں کیونکہ فتح ہے. واحد ہے. اس میں کم ضمیر جو ہے بھائی مجرور متصل ہے کیونکہ مضاف الیہ ہے. اور یہ پورا بن کے جو ہے مفعول کس کا ہے؟ یہ مرکب اضافی بن کر کس کا مفعول ہے؟ یہ رفعنا کا. رفعنا کا. ہم. اب الطور دیکھیے. الطور ایک جو ہے منٹ میم، ایک منٹ. رفع آنا کا کیا بن رہا ہے؟ مفعول نا. ہاں مفعول. شروع تو اسم ہے نہیں ہے، اسم معرفہ ہو گیا. ہاں مصدر ہے پہلے تو. مصدر. اسم ہے، مصدر ہے. واحد ہے. مذکر ہے. منصوب. مذکر ہے. مذکر ہے. منصوب. معرفہ ہے. معرفہ. اور پھر یہ بھی جو ہے معرب باللام ہے. اور منصوب ہے کیونکہ یہ منصوب ہے. مفعول بھی ہے. کیوں ہے میم؟ مفعول یہ بھی ہے نا. مفعول بھی. مفعول بھی. میم مفعول بھی ہی نہیں میرے سمجھ میں آیا. اس کا کیا مفعول تو پتا ہے، بھی ہی ایک سے کیا مطلب جیسے ہوتا ہے؟ مفعول اول مفعول ثانی ہوتا ہے وہی ہے مفعول بھی. ہاں مفعول بھی وہی ہے جو دو دو یہ دو دو مفعول تین مفعول اول آ جاتے دو ہیں نا. مفعول ہاں ایک ساتھ آ رہے ہیں تو یہ ہاں مفعول اچھا. ثانی ہو گیا. ہاں مفعول فی پہلے والا جو ہے فوقکم جو تھا وہ مفعول فی تھا کیونکہ وہ جگہ اچھا بتا رہا تھا نا.
وہ جگہ جی بتا رہا تھا نا، اس میں مقام بتایا تھا نا، اس میں ظرف جی مقام بتایا تھا نا، تو جی مفعول جی فی تھا، یہ مفعول بھی ہے، کیونکہ اس میں جو ہے بتاتا ہے، مطلب کوئی اسپیشل نہیں ہے جگہ کا، یا وقت بتاتا ہے تو مفعول فی ہوتا ہے، یہ پڑھا تھا نا، سبب بتاتا ہے تو مفعول لہو ہوتا ہے، یہ پڑھا تھا نا، جی منصوبات میں پڑھا ہے نا۔ مفعول مطلق ہوتا ہے یہ، جیسے اسی طرح یہ مفعول فی جو ہے یہ وقت اور جگہ کو بتاتا ہے، تو جو ہے فوق مفعول کن جو ہے مفعول کیا ہوتا ہے میم؟ جگہ بتانے والا مفعول فی؟ مفعول فی، ہاں اچھا اچھا اور ٹائم والا؟ دونوں کے لیے، ہاں، جگہ وقت اور ٹائم مفعول دونوں فی کا ہے۔ مفعول فی ہوتا ہے۔ نہیں، بی جو ہے نارمل ہوتا ہے، اس میں کوئی اسپیشل نہیں ہے، اور جس میں جو ہے مطلب کوئی جگہ یا وقت بتا رہا ہے تو مفعول فی ہو جائے گا، اور اگر سبب بتا رہا ہے تو مفعول لہو ہو جائے گا، اس طرح سے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہو گیا، آگے بڑھیں، جی جی ٹھیک ہے۔ اب جو ہے آ رہا ہے خذو ما اتیناکم بقوۃ، ٹھیک ہے۔ اب اس میں خذو کیا ہے؟ فعل کس پہلے ماضی ہے امر، ہیں؟ پہلے امر پھر سے ہے، پہلے امر پہلے ہے، امر، اب اچھا اچھا جمع ایک منٹ، جمع اچھا مذکر حاضر، ایک منٹ، جس نے ماضی بولا ہے وہ بتائے ماضی کیوں بولا انہوں نے؟ مجھے تو ایسا ہی لگا کہ یہ ماضی کا تیسرا صیغہ ہے۔ ہاں، یہ ماضی کا تیسرا صیغہ نہیں ہے، یہ فعل امر ہے، اور جی خلاف قیاس جو ہے اس میں خافے جو ہے وہ ضمہ ضمہ، ہے، تو ایسے تو جو ہے وہ لگتا ہے نا ساکین ہو کے الف کے ساتھ مل کے آتا ہے، جی اچھا اچھا یہ خلاف قیاس، جیسے عقلا ہے، امرا ہے، اخذا، یہ تین ایسے ہیں جن میں جو اچھا ہے حمزہ نہیں آتا ہے، اور وہ دیکھنے میں جو ہے فعل ماضی جیسے لگتے ہیں، پر یہ فعل امر ہے، اچھا یہ تین لکھ لیجئے، عقلا، امرا، اخذا، خلاف قیاس یعنی کہ جو ہم نے رول پڑھتے آ رہے ہیں اس سے جی الگ ہے یہ، جو ہم رول اچھا، پڑھتے اسی آ لیے رہے یہ مجھے فعل ماضی جیسا لگا۔ ہیں، اسی لیے فعل ماضی جیسا لگا۔ جی یہ تین ہوتے ہیں، عقلا جہاں پہ آئے گا وہاں پہ بھی آپ دیکھیے گا امر کا جی ہوگا ایسے فعل کے ساتھ، فعل وہ ماضی جیسا لگے گا لیکن وہ امر ہوگا، اچھا ٹھیک ہے۔ اخذا، امر اور اکلا۔ عقلا کھانا، عقلا، ٹھیک ہے۔ جی اس کا رول کیا بتایا آپ نے؟ کیسے؟ اس کا رول نہیں ہے، فعل امر بنانے کا جو رول ہے اس کے حساب سے یہ نہیں ہوتا ہے، فعل امر میں اچھا، کیا الگ رول ہوتا ہے۔ ہوتا ہے کہ جو علامت وہ ہوتی ہے مضارع کی ہوتی ہے وہ ڈراپ ہو جاتی ہے نا، ہوں پھر اس سے ہوں بعد ہوں ساکن آتا ہے، اور پھر جب ہمیں ملا کے پڑھنا ہوتا ہے تو ہمیں اس کے آگے حمزہ لگانا پڑتا ہے نا، ہم کہ اگر ہاں ہاں عین کلمے پہ دیکھتے ہیں کہ کون سی حرکت ہے اس کے حساب سے حمزہ لگتا ہے، اگر ہوں ضمہ ہے تو ضمہ لگتا ہے، نہیں تو فتحہ اور کسرہ میں جو ہے کسرہ لگتا ہے، ہاں اس میں نہیں لگے گا، یہ خلاف قیاس ایسے ہی لکھ کے آتا ہے، ٹھیک ہے، ہوں جی ٹھیک ہے۔ اب جو ہے فعل امر کا جو ہے جمع مذکر حاضر ہے، معروف ہے، مثبت ہے، مثبت ہے، متعدی ہے، ثلاثی مجرد باب نصارہ سے ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا روٹ ورڈ ہے حمزہ، خا، دال، زال، ہوں ہاں۔ اب یہ جو ہے یہ اس میں آپ لوگ صحیح اور میوٹ علت کے کر حساب کے سے کیا ہے؟ پڑھیے، بولیے میوٹ کر کے بولیے جو بھی بول ابھی رہا بات یہ کر رہا بتائیے کہ حروف صحیح اور علت کے حساب سے کیا بنے گا، جس میں حمزہ آتا ہے محمود وہ کیا بنے گا بنتا نا، ہے؟ محمود بنے گا، علت ہے، حروف صحیح، علت میں ہے میم۔ حروف ہاں، علت، جی تو کیا بنے گا؟ صحیح محمود ہوگا محمود، جس میں حمزہ آتا ہے، جی، اگر الف آتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ علت نہیں، علت علت ہے نا، حروف علت آتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ معطل بنتا ہے نا میم، ہاں ہاں،
अब इसमें जो है फाइल क्या है? नाहनु फाइल, अंतुम, सॉरी अंतुम फाइल, अंतुम फाइल। मबनी है कि जो है इसमें और है, मबनी है ना, इराब है? मबनी मबनी एराब क्यों, है ना, मबनी क्यों है? फेले अमर है इसलिए हाजिर के सीधे पहले हम के हाजिर सीधे मबनी होते हैं। मबनी होते हैं। हाँ ठीक है। माँ जो है इस्म मौसूला, ठीक है, इस्म इसमें मौसूल। आतई नाकुम, आतई नाकुम में जो है ये फिर माजी है, जमा जमा मुतकल्लिम है, मतलब मारूफ है, मुस्बत है, मुताद्दी है, सुलासी मजीद बिहर्फ। किस बाब से है ये? इफालुन है, इफालुन से, इफाल। इफाल से, बाबे इफाल से। आता युक्ति ईताअन, देना। इसका रूट वर्ड बताए कोई? हमजा या हमजा हमजा ता या, या, ता या ठीक है। और सही इल्लत के हिसाब से क्या है? महमूज है, और सही, सही महमूद, सही नहीं नहीं महमूज, नहीं नहीं, इसमें इल्लत भी है। नाफिस हमजा है भी है मैम, इल्लत है। नाफिस नाफिस है, इल्लत, और हमजा भी नाफिस है। है, इसमें हमजा भी तो है। नाफिस जी है, नाफिस। मिसाल, ये फा कलमे में हमजा है, तो मिसाल में हमजा में कहाँ, हमजा कहाँ आता है? नहीं नहीं या अलिफ है है ना मैम, ये, हाँ या एक है, अच्छा, सेकंड, अलिफ हाँ या बराबर, या है ना, हाँ हाँ, नाफिस है। नाकिस है, नाकिस है, नाकिस है। अब एक सेकंड, इसमें या हमजा है भी ना, आ रहा। ये इल्लत, हाँ हाँ इल्लत हाँ, या है तो ये नाम नहीं किस हुआ। नहीं, नाकिस तो है लेकिन हमजा भी तो है ना। हाँ तो महमूज और हाँ नाफिस है ना मैम। हाँ, इसको बोलेंगे महमूज नाकिस, यानी कि जी दोनों हाँ, है, हुरूफ दोनों है। इल्लत दोनों। है, महमूज है, नाकिस है, ऐसे होगा सीक्वेंस। हम्म। और इसमें फाइल क्या है? नानू। कौन नामो होगा मैम। हाँ नानू होगा। नहीं, और कुम जो है इसमें नानू फाइल हो गया, और कुम क्या बना फिर? मुजाफिल है। नहीं आता ही नाकुम में जो है कुम है वो क्या बनेगा? मफूल भी अगर, बनेगा। हाँ मफूल भी। हाँ फूल भी। हाँ, अगर फाइल के साथ जो है मफूल अटैच होके आता है तो मफूल बनता है, अगर जमीर अटैच होती है ना। तो ये जो है क्या है? मफूल है। और मफूल क्या होता है? मंसूब होता है कि मरफू होता है? मंसूब होता है मैम। मंसूब मंसूब होता है, होता है। ठीक है। अब भी बिकुव्वतिन, बा जो है इसमें क्या है? हरफ जर हर्फ है। जर है। हाँ, कुव्वतिन जो है मजदर है, वाहिद है, नकरा है, नकीरा, नकीरा है, मजरूर है हरफ जर की वजह से। फिर से एक बार बोल दीजिए। एक बार दोबारा से बोलिए मजदर, मैम। हाँ मजदर है, मजदर है। खुद है, नकीरा नकीरा, है, वाहिद है, नकीरा है। नकीरा है, मजरूर है हरफ जर बा की वजह से, और कसरा है क्योंकि वाहिद है। ठीक है, हो गया। जी ठीक है। अब वस्कुरु माफी लअल्लकुम तत्तकून, वाओ इसमें हरफ अत्फ है, उस्कुरु जो है फेल है। अब पहले इसे अमर। अच्छा, ये हाँ वाहिद जो होता है कसरा और फतह दोनों होगा तब दोनों में वाहिद होगा। हाँ अच्छा कसरा और उसकी जो है वो वाहिद होती है। ठीक है। ठीक है। हाँ, उस्कुरु को जो है डिस्क्राइब करिए, कौन करेगा इस बार? पहले अम्र है, अम्र है, हाँ फेले अम्र। जमा मुजक्कर जमा हाजिर है, मुजक्कर हाजिर का फेगा है। हाँ। मुस्बत है, मारूफ है, हम्म, शादी है। मुतादी है, सही सालिम है, हाँ और नसरा बाब से है, जाल काफ रा, ठीक है। जकरा यस्कुरु जिक्रन। ठीक है। इसमें फाइल क्या है? फाइल अंतुम, अंतुम हाँ, जमीर। ठीक है। माँ इस्म मौसूल है,
मौसूल। फीही जो है, फीही क्या है? ظرف زمین हम्म? فی بھی ہے फीही फीही अच्छा, फीही में फा क्या है? अत्फ है। अत्फ है, फा- हर्फ अत्फ के साथ जमीर मिल के आती है। मातूफ बनती है क्या मैम? नहीं, वो तो अत्फ होगा तब मातू करेंगे ना, जब ये अत्फ ही नहीं है तो क्या। और यहाँ भी तो लगा है, जमीर भी तो आ रही है, फा के साथ जमीर भी तो आ रही है। तो सबबिया होगा। फर्स्ट मुरक्कबे जारी है सीधे सीधे। अच्छा, हर्फ जर है ना, हाँ, हाँ फा हर्फ जर है और जमीर जमीर है ना। जमीर और के क्योंकि साथ जमीर के मुरक्कब जारी जमीर के है। साथ जो है, हाँ, जमीर के साथ जो है अगर आता है हर्फ जर तो मुरक्कबे जारी तो बनता है। जी। तो ये क्या है? मुरक्कबे जारी है। अब आगे लअल्लकुम, लअल्ला इसमें क्या है? लाला इसमें मुशब्बह बिल फेल है। हुरूफ मुश- हाँ, रूपे मुशब्बह बिल फेल, ठीक है। और इसमें कुम क्या है? तुम जमीर है। कौन सी जमीर है? मुत्तसिल, और पहले म- एरा म- के हिसाब से मजरूर, मबनी है। नहीं मजरूर तो नहीं है, मंसूब, नहीं और बताइए। मरफू मुत्तसिल, अल्लाह अच्छा, अल्लाह जो है, आप क्या बताया मुत्तसिल अभी? होगा रूपे नहीं तो। मुशब्बह बिल फेल बताया। हाँ, जी, मुत्तिया ठीक है। मंसूब हो जाएगी ना लालकुम। हाँ ये मंसूब होगी शायद। हाँ, अल्लाह कुम जो का है, इसमें कुम जो है हाँ इस्म बनेगा, लाल्ला का इसम है, तो इसम क्या होता है? हर्फ मंसूब मुशब्बह बिल होता है फेल ना। मंसूब होता है। जी। जी, ये है जमीर मंसूब मुत्तसिल है, क्योंकि ये हरूफ मुशब्बह बिल फेल का इसम है। अब तत्तकून को कौन जो है एनालाइज करेगा? तत्तकून तो पहले मुजारा हो जाएगा। पहले मुजारा। ठीक है, आगे। जमा जमा मुज़क्कर हाजिर का जमा सीगा मुजक्कर हाजिर। ठीक है, बाबे इफ्तियाल। वाव वाव काफिया। काफिया है। अत्तका हाँ, यत्तकी इत्तिका अल। ठीक है। आ, और हुरूफ इल्लत के हिसाब से ही क्या है? सही, सही और इल्लत। सही है तका सही नहीं होगा भाई। नाकिस। निगार आप हाँ बताइए। हाँ अब तक हाँ हाँ, अत्तका नहीं होगा, इत्तका होगा। हाँ, बाबे इफ्तियाल से है ना। इत्तिका। अच्छा अच्छा, इत्तिका। बाबे इफ्तियाल से होता है ना, इत्तका यत्तकी इत्तिकाअन। इत्तिका। यत्तकी इत्तिका। ठीक है। और इसमें सही और इल्लत के हिसाब से क्या है ये? वाव काफ क्या है? इल्लत मौतल नाकिस। मुअत्तल और एक मिनट, और मिसाल भी हो रहा है। जहाँ पे दो इल्लत आती वहां पे क्या पढ़ा? वो आती है ना। हाँ दो आती है तो तो हाँ, क्या वो पढ़ा आती था? वाली आती। मफूल पढ़ा है, है लतीफ पढ़ा है क्या नहीं याद। लतीफ लतीफ मरफू, हाँ हाँ, लफीफ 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 लतीफ मकरून मफरूक, लफीफ। लफीफ लफीफ मकरून मकरून। मफरूक। हाँ, मकरूक। अच्छा अच्छा। क्या होता है मैम? लफीफ, लतीफ मफरूक। मफरूक, मीम फा रा वाव काफ। मफरूक। मफरूक, फर्क करने से मतलब दो दूर दूर है ना। अच्छा, हम्म। और जिसमें साथ में आता है वो लतीफ, वो कहलाता है लफीफ मकरून मकरून। मकरून। हाँ, मकरून। ठीक है। जी। तत्तकून का एक बार मैम बता दीजिए दोबारा से। तत्तकून का फेले मुजारा है, जमा ठीक है। मुजक्कर हाजिर है। हाँ हाँ, जी, और क्या इसमें
मारूफ मुस्बत मुताद्दी, अच्छा, सुलासी मजीद भी हरफैन, लफीफ, मफरूक, मफरूक। हाँ लतीफ, मफरूक, और मरफू है क्योंकि कोई आमिल नहीं है, और इसमें नून राबी है क्योंकि ये अफ़ाल खमसा है। ठीक है, जी। अब आते हैं इसको पूरा जो है सेंटेंस जुमला करते हैं। ठीक है, वइज़ अखज़ना मीसाक़कुम व रफ़अना फ़ौक़कुम फ़ौक़कुम तूर। ठीक है, इसमें जो है वाव जो है इस्तिनाफिया। ठीक है, इस में जो है हमने इसको मुज़ाफ बनाया है अभी, और इसमें जो है उसको फेल जो है माजूफ है। अब अखज़ना मीसाक़कुम, ये फेल और फाइल और अब मफूल मिलके क्या बना, जुमला फेलिया बन गया। ठीक है, उसके बाद वाव अत्फ है, फिर जो है नेक्स्ट वाला सेंटेंस जो है रफ़अना फ़ौक़कुम तूर, ये भी जुमला फेलिया बन गया। फेल फाइल और मफूल बी से मिलके जुमला फेलिया बन गया, और ये मातूफ हुआ किसका, अखज़ना मीसाक़कुम का, यानी मातूफ इलैह। ठीक है, आ रहा है समझ में? जी जी। ठीक है, अब ये दोनों जो है दोनों जुमला मिलके जुमला फेलिया मातूफ इलैह मिलके मुजाफ इलैह बना किसका, इज का। इस मुजाफ था ना। ठीक है, इसका मुजाफ बन गया, और ये मुजाफ इलैह बनकर जो है जो कहते हैं फेल जो महजूफ है उसका जो ये मफूल बना, क्योंकि सेंटेंस मुजाफ इलैह, तो सेंटेंस अधूरा है ना, कोई जुमला तो नहीं बनाएंगे ना, तो जुमला फेलिया बनेगा। ये मुजाफ इलैह जो है क्या बन जाएगा, उसका मफूल बनेगा, उस फेल जो महजूफ है उसका बन के वो जुमला फेलिया बनता है। ठीक है, आया समझ में, नहीं आया? नहीं आया हाँ मैम, एक बार और समझा। ये थोड़ा मिलाने थोड़ा वाला जल्दी एक नहीं बार ना लिख समझ। ले, हाँ इस चीज हाँ, समझ में देखिए आएगी अच्छे से, देखिए लिखवा गीता, दीजिए। देखिए हमने जो है पढ़ा है कि जो है पढ़ा है कि जैसे जुमला फेलिया जुमला इस्मिया होता है, तो जी इसमें हम्म मुब्तदा खबर से बनता है तो जुमला इस्मिया बनता जी। है ना। ठीक है, फेल हमने फाइल फेलिया मफूल पढ़ा कि से फेल जुमला फाइल फेलिया। मफूल से बड़ी जुमला फेलिया बन गया। अब यहाँ पे मुब्तदा इज तो मुजाफ है, मुब्तदा तो नहीं है, हम्म तो अब जी इस जी। जुमला जुमला इसमिया तो बन नहीं सकता, लेकिन अब इज हम्म आया है तो सेंटेंस तो यहीं से शुरू होगा ना, अखजना से तो नहीं शुरू होगा, वाव से सेंटेंस शुरू होगा ना हमारा, और वाव को हमने हम्म इस्तिनाफिया बनाया, यानी कि यहाँ से सेंटेंस आपका नया जुमला बन रहा है। अब नया जुमला जब बन रहा है तो जब इससे कोई भी जुमला शुरू होता है तो उसमें एक फेल, उज़्कुरू फेल जो है वो महजूफ होता है, यानी किसी बात को याद दिलाया जा रहा होता है कि याद करो ऐसा, या जब ऐसा उस हुआ, तो वो जो फेल और फाइल महजूफ होता है उसको जो है हम जो है जोड़ के तब जुमला बना देते हैं कि ये जो है जो महजूफ है अच्छा उसका फेल फाइल मफूल बन के ये जुमला फेलिया बन गया और नया सेंटेंस शुरू हुआ यहाँ से। ठीक है, जब इस्तेनाफिया होगा और इज से शुरू हो रहा है तब, नहीं तो ज्यादातर आप कोई भी सेंटेंस देखेंगे या तो फेल से शुरू हो जाता है या तो मुब्तदा इसमें आके तब शुरू हो जाता है, तो सीधे सीधे जुमला फेलिया इसमें बन जाता है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा कि इज अगर आ रहा है कहीं पे और सेंटेंस शुरू हो रहा है तो वहां पे एक फेल माजूफ होगा। ठीक है, मतलब उज़्कुरू फेल, जैसे बोला उज़्कुरू फेल, तो जहाँ पे इज आएगा वहां पे समझ लेंगे कि उज़्कुरू फेल महजूफ है। माजूफ है, हाँ, उस्कुरू फेल एक माजूफ है, उस्कुरू फेल में ये फाइल लिख ले होता ही है। जरा। हाँ, और उस्कुरू फेल में फाइल रहता है। अच्छा।
आवाज नहीं आ रही है आपकी। जी आगे बोलिए, लिख लिया कि बोले जी आगे? जी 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 जी, जी जहाँ इज जहाँ आएगा तो वहाँ उस्कुरू फेल महजूफ होगा। माजूफ तो ये होगा, हाँ। जी जी, तो जुमला ये जुमला फेलिया बनेगा। फेलिया बनेगा ना फिर। हाँ, ये जुमला फेलिया बनेगा। जी और ठीक है। उज़्कुरू फेल में फाइल रहता है, ये भी बोला हाँ आपने। हाँ, उसको फेल में पहले, क्योंकि ये जो इसके बाद जो मुजाफिल है पूरा बन जाता है, मुरक्कब इजाफी बनता है, वो मफूल बन के आएगा उसकुरू का। जी जैसे अभी हमने मिसाककुम को मफूल बनाया ना खजना का, फौककुम को बनाया, मुरक्कब इजाफी को हमने मफूल बनाया ना रफाना का। वैसे ये मुजाफ इज जो है मुजाफ है, और बाकी ये पूरा जो है सेंटेंस जो दोनों फेल आए हैं एक दूसरे पे मातूफ मातूफिलय होकर, और वो इज का मुजाफिलय हो गया ना, और मुजाफिलय मुजाफ मुजाफिलय बन के वो मफूल बनेगा। ठीक है। मुजाफ मुजाफिली में बन के मुरक्कब इजाफी हो जाएगा ना मैम। हाँ हाँ, मुरक्कब इजाफी होके उसको फेल का मफूल बनेगा। अच्छा और इसका जो है तर्जुमा है, और याद करो, जैसे उस गुरु का माने होता है ना याद करना, और याद जी करो जब हमने तुमसे पुख्ता अहद लिया और हमने उठाया तुम्हारे ऊपर, क्या चीज? पहाड़ को। वो पहाड़। पहाड़ होता है, हाँ। ठीक है, यहाँ पे ये सेंटेंस कंप्लीट हो गया। अब खुजू मा आतैनाकुम बिकुव्वती। अब इसमें खुजू क्या था? पहले अम्र था, फेल था। जी फेल अच्छा, पहले यहाँ से आते हैं। माँ जो है इस मौसूल है, आतैनाकुम बिकुव्वती, ये फेल फाइल और मफूल हुआ ना। आ रहा है समझ में? जी फिर से बोलिए। हाँ, खुजू जो है फेल है। जी ठीक है, इसमें फाइल कौन सा है? अंतुम फाइल है। जी माँ आतैनाकुम, माँ जो है इस्म मौसूल है, आतैनाकुम जो है सिला है। और आतैनाकुम में तीनों चीज है ना, फेल फाइल मफूल। कुम मफूल हुआ ना मैम। कुम मफूल, आतैना में फेल फाइल मफूल, ये जुमला फेलिया बन के सिला बना माँ का। माँ का। ठीक है। और बी कुव्वतिन जो है जार मजरूर होके मुताल्लिक हुआ फेल का। फेल खुजू का जो है मुताल्लिक हो गई है। ठीक है। अब वो खुजू फेल अपने फाइल और मफूल, जो ये है ना, इस मौसूल और सिला बन के जो है मफूल बना ना, ये मफूल और मुताल्लिके फेल जो है क्या बना? बेकुवतिन, ये मिलके जुमला फेलिया बना। जी आया समझ में? जी आया समझ में। किसी को नहीं आया तो पूछ ले। बेकुवतिन जो है जार मजरूर है, वो मुताल्लिक होता है हमेशा फेल का। अगर जुमले के इसमिया में आता है वो खबर का मुताल्लिक होता है, और जुमले फेलिया के साथ अगर मुरक्कबे जारी आता है तो वो फेल का मुताल्लिक होता है। ठीक है। तो खुजू फेल अपने फाइल और मफूल मुताल्लिक फेल से मिलके बना जुमले फेलिया। ठीक है। अब आया वस्कुरु माफी। वस्कुरु भी क्या है? फेल है, इसमें फाइल अंतुम है, और माँ और फी मुरक्कबे जारी हो गया, और माँ इस्म मौसूल है। इस्म मौसूल और फी ही जो है सिला हुआ किसका? इस मौसूल का। ये इस मौसूल जो है सिले के साथ मिलके क्या बन गया? मफूल बन गया। मफूल किसका बना? उसकुरु का। उसकुरु उस्कुरू फेल का। अपने, हाँ, उसकुरु फेल अपने फाइल और मफूल के साथ मिलके जुमला फेलिया बना।
اب دونوں جملہ فعلیہ کے بیچ میں واو آ رہا ہے، تو پہلا والا جملہ فعلیہ جو ہم نے بنایا تھا خذوا ما آتیناکم بقوۃ، وہ معطوف الیہ ہے، اور وَاذْكُرُوا وَاذْكُرُوا ما فی جو ہے معطوف ہے. ٹھیک ہے. اب اس کا ترجمہ ہے پکڑو جو ہم نے دیا تم کو قوت کے ساتھ، یعنی قوت کے ساتھ پکڑو جو ہم نے تم کو دیا، وَاذْكُرُوا مَا فِي، اور یاد کرو جو اس میں ہے. ٹھیک ہے، آ رہا ہے سمجھ میں؟ جی میم یہ معطوف الیہ والا ایک دفعہ اور بتا دیجیے. ہاں، جو یہ خضو تھا، جی خذوا ما آتیناکم بقوۃ، یہ ایک پورا جملہ فعلیہ بنا نا آپ کا. جی یہ معطوف الیہ ہے کیونکہ اس کے بعد واو آ رہا ہے عطف، اور جو اذکروا ما فیہ یہ جملہ فعلیہ بن کے معطوف بنا. یہ معطوف بنا. ہاں معطوف بنا معطوف الیہ کا، پہلے والے کا، واو سے پہلے جو سینٹینس آیا جملہ فعلیہ ہے اس کا. ٹھیک ہے. جی اب نیکسٹ جو ہے لعلکم تتقون، یہ تو بہت آسان ہے. حروف مشبہ بالفعل ہے، اس کا ایک اسم ہوتا ہے، خبر ہوتی ہے. تتقون فعل فاعل مل کے کیا بن گیا؟ جملہ فعلیہ بن کے خبر بنا لعلہ کا. اور جو ہے کم جو ہے اسم ہے لعلہ کی، تو اسم مشبہ بالفعل جو ہے اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کے کیا بنا؟ جملہ اسمیہ. اور اس کا جو ہے ترجمہ ہے تاکہ تم پرہیزگاری کرو. ٹھیک ہے، یعنی تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم متقی بن جاؤ. یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. آگے سمجھ میں؟ لعلکم میں میم اسم تو یہ ہوا کم، ہاں، اور یہ اور یہ لعلہ تتقون، جو ہے یہ خبر ہے اس کی. نہیں لعلہ خبر نہیں ہے، لعلہ تو حرف مشبہ بالفعل ہے نا، حرف ہے وہ. اچھا اچھا جی لعلہ جیسے انا ہوتا ہے جی، ویسے ہی اس کی بھی لعلہ ایک ہوتا اسم اور ہے. ایک خبر، ایک اس میں خبر اس اور کی ایک بھی اسم ہاں ہوتی ہے. اسم ہوتی ہے. ہاں، تو اس میں اس کا کیا ہے؟ کم ہے. اور تتقون جو ہے جملہ اچھا فعلیہ بن تتقون کر، اس کی ہاں ہاں خبر ہو گئی. تتقون جملہ فعلیہ بن کر اس کی خبر بنی. اسم اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ بنایا. اچھا اچھا اچھا، لعلہ کا ایک اسم ہوتا ہے اور ایک خبر ہوتی خبر ہے، تو کم جو آپ ہے وہ ہاں اسم ہے اور ہاں تتقون اس کی خبر ہے. ہاں، انا کسے یاد رکھی نا، ان اللہ پڑھتے ہیں جی نا جی لوگ، جی ہاں، ان انا اللہ کا غفور بھی ایک الرحیم، اسم اور ایک ہوتا ہے ان اسی اللہ طرح اللہ غفور اللہ الرحیم پڑھتے ہیں نا. ہاں، کا. جی تو لعلہ بھی انا کی طرح ہی ہے. جتنے بھی حروف مشبہ بالفعل ہوں گے ہاں، اس کی ایک اسم اور ایک ان کی خبر ایک ہوگی. اسم اور ایک خبر خبر ہے. ہوگا. ہاں اچھا ٹھیک. ٹھیک. اب ایک بار پورا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اور جب ہم نے لیا پختہ عہد تم سے اور اٹھایا ہم نے تمہارے اوپر طور کو، پکڑو جو ہم نے دیا تم کو ساتھ قوت کے، مضبوطی کے ساتھ پکڑو، اور یاد کرو جو اس میں ہے، تاکہ تم ایک متقی پرہیزگار بن جاؤ. جی ٹھیک ہے. جی اب میم. جو ہے تجوید کے رول سے، تجوید کا رول ایک ایک آدمی ایک ایک بتاتا جائے. وَإِذْ کا کوئی ایک بتائے کیا ہے؟ کوئی بھی ایک بتا دے. واو کے واؤ اوپر کو حرکت ہے جلدی پڑھیں تو گے اس کو وہاں جلدی پہ. پڑھیں گے. جی. اور ہوں اس میں اس کے اوپر جزم ہے، اس کو ہلانا نہیں ہے، ہوں تو اسے اور اسے بھی جلدی پڑھیں گے. الف کو بھی جلدی، اسے حمزہ کو جلدی پڑھیں گے. خا کو، خا موٹا ہے اس کو سکا موٹا نہیں پڑھیں کرنا. گے، اور موٹے حروف میں سے ہے، اور
زال کو اس سے پڑھیں گے جو آگے کے ٹیتھ ہوتے ہیں اس کو اوپر زبان لگا کر، اور خا کو زال کے ساتھ ملا کے اخذ، اور پھر نون کے ساتھ الف مدہ ہے نا، اسے ایک الف کے کتنے برابر کاؤنٹ نمبر پڑھیں کریں گے. گے؟ جی جی اخذنا. کتنے کاؤنٹ نمبر کریں گے؟ 2 ٹھیک ہے. اب کاؤنٹ. میثاقکم کا کوئی دوسرا بتائے. میم کو یا سے ملائیں گے، یا مدہ ہے تو تھوڑا 2 کاؤنٹ لانگیٹ کریں گے می، اور ہاں تا کا مخرج جو ہے زبان کے اوپر، زبان کی نوک اوپر کے جو ٹیتھ ہوتے ہیں اس میں لگائیں گے، تا نکالیں گے میم تا، ہاں اور تا کو بھی 2 کاؤنٹ لانگیٹ کریں گے کیونکہ الف مدہ ہے. اور قاف ٹھیک ہے، آواز نہیں آئے گی سر. قاف ہاں حروف مستعلیہ ہے، اس کو موٹا پڑھیں گے. ہاں میثاقا، اور کاف کو باریک پڑھیں گے، دوسرے والے کاف کو یہ مرکب پڑھا جائے گا، اور میم سے ملائیں گے میثاقکم ہو جائے گا. اچھا، یہ کہیں کہیں پہ جیسے یہ الف مدہ بھی دیا ہوا ہے، کہیں کہیں پہ فتح مستقیمہ کے اس میں بھی لکھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جی اس کو بھی 2 تا کاؤنٹ پہ ہاں کریں گے. ہاں وہ بھی 2 کاؤنٹ لمبا ہی پڑھا جاتا ہے. کبھی کبھی یہ جیسے ابھی ہم اسکرین پہ شیئر کر رہے ہیں، اس پہ جو ہے الف مدہ دکھ رہا ہے، اور کہیں کہیں پہ سا کو کاف سے ملا دیتے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے فتح مستقیمہ ساتھ میں لگا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو بھی 2 کاؤنٹ ہی پڑھیں گے. دونوں کا معنی ایک ہی ہے. چلیے ورفعنا بتائے کوئی. چلیے ارشیا آپ ہی بتا دیجیے. ورفعنا واؤ کو واو پہ جلدی پڑھیں گے. واو پہ فتح ہے، جلدی پڑھیں گے. ٹا جو ہے ہیوی، مطلب کیونکہ اس پہ فتح ہے تو اس لیے ہیوی اس کو پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. ہاں اور فا جو ہے فا 2 دانتوں کے درمیانی کناروں کے نیچے سے طریقے سے مطلب نکالے فا. اور عین کو جو ہے عین مدہ ہے تو اس کو 2 کاؤنٹ کھینچیں گے. ورفعنا. نہیں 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 مدہ نہیں، این ساکین ہے نا، ہاں اس عین پہ کوئی ساکن، مدہ نہیں ہاں ہے. تو اس کو اس کو فا جھٹکے سے سے ملائیں پڑھیں گے. گے، اس فا نہیں، سے جھٹکا بھی ملائیں نہیں گے. دیں گے، جھٹکا بھی ہاں نہیں دیں گے، فا سے ملا کے پڑھیں گے اس کو. فا سے ملا کے پڑھیں گے. اور الف نون نون پہ جو ہے فتح ہے تو اس کو جلدی پڑھیں گے. اور الف وہ مدہ مدہ مدہ. ہے تو اس کو جو ہے 2 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. ورفعنا. ہاں، اور جھٹکا کہاں پہ دیا جاتا ہے یہ بتائیے. جھٹکا حمزہ جہاں پہ ساکن. حمزہ ساکنہ ہوتا ہے تو وہاں پہ ہاں جھٹکا دیا جاتا ہے. ہاں، جہاں پہ حمزہ ساکن ہوگا وہاں پہ عین پہ نہیں جھٹکا دیتے. جی. یہ ورفعنا نہیں ہے، اس کو صحیح کریے. ورفعنا. ورفعنا. نہیں، ورفع. ورفعنا غلط ہو جائے گا. ورفع فع فع. اس سے پہلے بھی اسٹارٹنگ میں بھی کوئی کسی نے بولا تھا ورفعنا. ورفعنا نہیں ہے یہ، فا عین زبر فع فع فع. ورفعنا. ورفعنا. ہاں، رفع فع کو کھینچنا نہیں ہے، عین کو نکالنا ہے. ورفعنا. ورفعنا. فوقکم بڑے سارے یاد ہیں. فوقکم کا بتائیں. واؤ ساکن ہے، فا کو جلد پڑھیں گے، اور واؤ ساکن سے پہلے جو ہے فتح آ رہا ہے تو یہاں پہ حروف لین ہو رہا ہے تو فو ہو جائے گا. اور ہاں قاف موٹا پڑھیں گے، اور کاف کو باریک پڑھیں گے، جلد پڑھیں گے. میم کو بھی جلد پڑھیں گے کیونکہ ضمہ ہے، زیر زبر پیش کو جلدی پڑھا جاتا ہے. فوقکم، اور میم کو تا سے ملائیں گے، الف لام سائلنٹ ہو جائے گا. فوقکم الطور، الف لام کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ یہ شمسی کیوں؟ ہو جائے گا. ہاں فوقکم ہاں صحیح، الطور. گڈ. واؤ جو ہے مدہ ہے تو یہاں پہ طور اور را کو ساکن کر دیں گے. پھر اگر میم. رکیں گے تو راہ کو ساکن ہاں کر دیں گے تو آگے پڑھیں گے. جی ہاں، نہیں رکنا ہے تو حرکت کو پڑھتے ہوئے آگے بڑھ جانا ہے. تورا پھر پڑھ دیں گے، رکیں گے نہیں، سانس نہ ٹوٹے پھر. اور اگر رکنا ہے تو را ساکن کر کے تور، پھر یہاں ساکن پہ کر آگے رک سکتے ہیں، سانس لے سکتے ہیں. ہاں. پھر ماں الف خضو، یہاں پہ نہیں مد خضو بتائیں. متصل ہو رہا ہے. جی خضو ہاں، خضو خضو رہے خضو گا. نہیں. ہاں، خا حروف حلقی سے ہے، اور زال کا مخرج زو، واؤ مدہ ہے. خضو.
पढ़ेंगे, 2 काउंट लांगेट करेंगे। यहाँ पे खुदू माँ, हाँ यहाँ पे मद्दे मुत्तसिल हो रहा है, मीम के बाद अलिफ मद्दा है, और इसको जो है 4 to 5 काउंट लांगेट करेंगे। फिर और ये कौन सा मद्दा आतैना कहलाता है? मुत्तसिल, हम्म आतैनाकुम, हमजा पे मुस्तकीमा है, मुत्तसिल नहीं है, मुत्तसिल नहीं है, मुनफसिल है। हाँ खुदू हाँ मा ये तैना, हाँ मातैना मा अलग है, हाँ मुनफसिल मुत्तसिल है। है। मुत्तसिल में मुनफसिल हमजा हो अपनी जाएगा असली साइड शक्ल में। में होता है। हाँ और साथ में आता है, हाँ हाँ, तो यहाँ पे बोलने जा रहे थे। मुनफसिल हो रहा है हाँ माँ, मुत्तसिल है, और हमजा जो दूसरे कलमे में है आतैनाकुम, ना। हाँ हाँ, आतैनाकुम फतहा मुस्तकीमा है, और हम्म इसको 2 काउंट पढ़ेंगे। और या मद्दा है तो ता को या से या मद्दा नहीं, मिलाएंगे। या मद्दा नहीं है, या मद्दा नहीं है, नहीं, लीन हो यह रहा है, लीन है। या लीन, है ना, हाँ या लीन है, लीन हाँ हो रहा है, हाँ या लीन हाँ, है। फतहा आ रहा है ता पे आते। ऐमन अब आप कर लीजिए, क्योंकि तजवीज हम्म, से करना सब लोग करिए, एक एक सेंटेंस, एक एक हम्म, वर्ड सब लोग करिए। पहले सही था। हाँ ऐमन करिए अब आप। कर देंगे अभी, और बाहर है, तो जहाँ गलती हो रही बोल दे रहे। या साकिन से पहले जो है फतहा आ रहा है, तो यहाँ पे या लीन हो रहा है, आतई। फिर नून पे फतहा मुस्तकीमा है, 2 काउंट इसको लांगेट करेंगे ना, और कुम, मीम, इसको काफ को मीम से मिलाएंगे, आतई ना कुम बिकुवतिन, बा को जल्दी पढ़ेंगे, और नहीं, हाँ, काफ को और मीम साकिन के बाद बा आता है तो कौन सा रूल होता है, मतलब क्या बोलते हैं उसको? इक्फा ये शफी। कौन सा इजहा शफी इजहा कौन सा शफी बोला जाता है? हाँ हाँ, इख्वा शर्फी, आतैनाकुम बिकुव्वतिन, बा को हम्म जल पढ़ेंगे, काफ जो है मुस्तालिया है, वाव से मिलाएंगे, बिकु, वाव को जल पढ़ेंगे, और वाव, हाँ वाव मद्दा है ना, काफ के बाद वाव मद्दा है तो उसको 2 काउंट नंबर करेंगे। वाव पे हरकत है तो उसको जल्दी पढ़ेंगे। हाँ, और ता के और बाद जो है तनवीन है, वाव है, हाँ तन्वीन तनवीन के बाद वाव आता है तो क्या होता है, कौन इख्फा सा होगा यहाँ होता है? पे। इख्फा होगा, नहीं, इस इदगाम पे होगा। इदगाम जो य है माल गुन्ना इस्लाम होगा। में माल गुन्ना होता है। हाँ, हाँ बिकुव्वतिन, इदगाम हाँ माल गुन्ना माल हो रहा है यहाँ माल पे। गुन्ना होगा, हाँ वद, हाँ वदकुरु, वदकुरु, यहाँ पे आलिफ साकित हो जाएगा, वाव को दाल से मिलाएंगे, दाल को अपनी मखरज से पढ़ेंगे, वद कुरु, वाव मद्दा है तो यहाँ पे 2 काउंट लांगेट करेंगे कुरु को, और माँ को भी 2 चलो। काउंट पढ़ेंगे, और फी ही, हम्म, या मद्दा है तो इसको फा को या से मिलाएंगे, 2 काउंट फी ही, और हम्म। लालकुम, लाम को जल पढ़ेंगे, ला आइन को अल्लकुम है, लाम से, ला अल्लकुम है ना, लाम पे तशदीद है ना, 2 बार पढ़ेंगे ला अल्लकुम। हाँ, आइन को लाम से मिलाएंगे, और फिर लाम को अपनी हरकत चलो, से लाल, काफ को मीम से मिलाकर पढ़ेंगे, जाहिर करके, सुनना नहीं चाह रहे हो। तत्तकून, ता को पापा ता जी से मिलाएंगे, यहाँ तक। म्यूट कर लें। फिर ता को अपनी हरकत से, फिर काफ जो है हुरूफ मुस्तालिया है, और वाव मद्दा हो रहा है, तो तत्तकून, यहाँ 2 काउंट लांगेट करेंगे, काफ वाव से मिला के, फिर नून को साकिन कर देंगे, तत्तकून हो जाएगा। ठीक है, मीम साकिन के बाद ता आ रहा है, यहाँ पे क्या बनता है? मीम साकिन के बाद ता आ रहा है, कहाँ पे? कौन इजहार सा, शफी। कौन इजहार सी शफी। शफी है? इजहार शफी, इजहार ठीक है। शफी। ठीक है, और मीम साकिन के बाद बा आया था तो क्या बना था? इक्फा शफी। इख्फा शफी। और इदगाम कब बनता है? मीम या साकिन के बाद या मीम आता है। मीम के बाद मीम आता है, मीम के बाद मीम जब साकिन के आता है, बाद मीम आता है, हाँ अच्छा, इदगाम इदगाम शफी होता है मुत्तसिल। फिर। हाँ इदगाम हाँ। शफी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह हो गया है। चलो, खत्म किया जाए। जिन जिनकी रीडिंग है वो है क्लास में, जिनको रीडिंग करने को मिला है, जी मैम। तो आप पढ़ लीजिए एक बार।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ رہ نہیں رحمانی را کو موٹا کر دیا الرحمن رحمانی الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم نہیں الطور ورفعنا کو کھینچیے مت ورفعنا ورفع رفع فع فع ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وذکروا کو جلدی کہیے وذکروا واذكروا ما فيه لعلكم تتقون قاف کہیے تتقون پورا ماؤتھ بھر کے لعلکم تتقون چلیے ٹھیک ہے اور کس کا ہے جی میرا ہے میم پڑھ لیجیے آپ بھی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ نہیں ورفعنا میں آ جا رہا ہے سب کا ورفعنا ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ٹھیک ہے تھوڑا یہ آتیناکم بقوت یہاں پہ بھی ہوگا نا آتیناکم اور بی میں آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون چلیے ٹھیک ہے پڑھنے ہو گیا 2 میں منٹ تھوڑا سے زال کا مخرج سیٹی لگ رہا ہے جب واذكروا ہاں واذكروا ما ہاں آپ فيه لعلكم تتقون ٹھیک ہے میم ہاں ٹھیک بہت بہتر ماشاءاللہ بہت بہتر ہے اب تھوڑا سا دال اور تا یہ بہت ٹف مخرج ہے اور اس جی کی بہت ہی پریکٹس کرنے پہ آتا ہے اور جب فلو میں پڑھو تو ہم سے خود ہی اسکپ ہو جاتا ہے جی جو ہاں نہیں نہیں واپس ہوتا ایسے آتا ہی ہے خیال پھر جب آتا ہے ذہن جب میں آئے ہوتا ہے پڑھنے لگو تو جب تو ہاں کرنے جب لگتا ہے جہاں اسپیڈ بڑھاؤ وہاں غلط پڑھنے لگ جاتے ہیں پھر واپس آتے ہیں تو جی انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہو جائے گا جیسے اللہ تعالیٰ نے اتنا کیا اتنا اور کر دے گا انشاءاللہ یہاں پہ میم یا جب میم ساکن کے بعد با ہے تو بھی گننا ہوتا ہے نا تو یہاں پہ بھی آتیناکم بقوت قوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ہاں چلیے ٹھیک ہے پھر اینڈ کر دیجیے نگاہ ہو گیا ہاں دعا پڑھ لیجیے دعا پڑھ لی سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک سبحان اللہم اللہ و بحمدہ اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک جلدی چلو بیٹا دیر ہو بچے بلائے تحسین آپ نے کوشچن نوٹ کر لیے السلام علیکم جی وعلیکم السلام کہہ رہے کوشچن نوٹ کیا نہیں کرنا ہے آپ کا ہو گیا ہم نے نوٹ کیے تو ہم کہہ رہے تھے کہیں سیو ریکارڈنگ نہ بند ہو کر جائے لیجیے آپ لوگ کے پاس ریکارڈنگ ہے ریکارڈنگ سے بنا لیجیے گا جی اور